मिर्जा जेल में ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਲਮ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ ਪਲੰਬਰ ਹੈ, ਪਲੰਬਰ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਸਦੋ ਉਹਨੂੰ, ਆਪਾਂ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਵੀ ਆਵੇ। सरकार रुको जरा, सब्र करो, आपको बताते हैं। बात सुने, हम आपके सवालों का जवाब नहीं दे रहे तो आप ये ना समझे कि हमें इल्म नहीं है या मुझे सवाल ये तो भी पता चल जाएगा। बात सुने, बाकी बात करें मिर्जा जेल में की जिसकी आप करें, हम तो उसको ढूंढते हैं, बुलाओ उसको। बाकी बात करें मिर्जा जेल में की जिसकी आप करें, हम तो उसको ढूंढते हैं, बुलाओ उसको। जब आएगा पहले इसके जवाब तो दे दें, जेल में के पास बाद में जाना। हमें घर बुला के हमारे साथ ये लोग ये सलूक कर रहे हैं। यार ज्यादा नहीं करते हम, आप हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, आप हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, बार बार कह रहे हैं काबिल एहतराम है। अच्छा, लेकिन हमारे जहन को साफ कर दे, ये आवाम की डिमांड है। आपके सामने जो खड़े हैं, ये इन्होंने क्या कहा है, क्या जवाब दिया है, आप दे दें जवाब। ये चलो मैं अकेला हूँ, ये सफेद दाढ़ी वाले ये हजरात हैं, ये सारे क्या कह रहे हैं? अगर ये कह रहे हैं जवाब दे तो फिर दे दें। नहीं, आप बताओ कि घर किसी को बुला के ऐसे जलील करना ये ठीक है? अच्छी बात नहीं है, लेकिन अगर जायज सवाल है तो आप जवाब दें, इसमें हर्ज तो नहीं है। बस मसला तो अब नहीं तो बात खत्म हो गई है, आप खुद में खुद बात को बढ़ा रहे हो। चले जवाब दें। अच्छा पूछे सवाल। हाँ, ठीक है, आप बेहतर करें ना। बिल्कुल ठीक है। मेरा पहला सवाल है कि आपको किसने पीर बनाया है? मैं पीर नहीं, मैं पीर नहीं, मैं पीर नहीं हूँ। अबे साले तभी मैं माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाए। बड़ा पीर बनते हैं आप हर वक्त। मैं भाई आप मैं चुप आप में बोले बैठे। जिसके साथ मेरी बात है बोले उसके। चुप बैठे, ठीक है ना? चलो ये मेरा मेहमान है, मेरा मेहमान है, मेरा मेहमान है, कोई उनकी मसला गुफ्तगू पर आपको शक है, ठीक है यार, उनकी गुफ्तगू पर आपको शक है। चले चले। अच्छा मेरा पहला सवाल है कि आपको मैं रिपीट कर रहा हूँ कि आपको किसने पीर बनाया है? भाई मैं पीर नहीं हूँ। मेरी जो सबसे पहली वीडियो थी 5 साल पहले, मैंने उसमें भी कहा था कि मैं पीर नहीं हूँ, मैंने उसमें भी कहा था कि मैं पीर नहीं हूँ, मैंने उसमें भी कहा था कि मैं पीर नहीं हूँ। यही नहीं, अभी और सुनिए। पट्टियां पाई जाती हैं, अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह के सिवा कोई नहीं, अल्लाह ही सब कुछ करता है, और वहां ये खुद अल्लाह ले पासे मुंह नहीं करेंगे। कितना प्यारा शिर्क है, कितना प्यारा शिर्क है जो सारी मिलकर करेंगे। ये यहाँ नबी के पास जाने को शिर्क कहते हैं, और वहां सारे मिलकर ये शिर्क अल्लाह के सामने करेंगे। उन्हें भी अल्लाह नहीं ढूंढना, उन्हें भी अल्लाह ही जाने के लिए ध्यान करे। आदम भी बरेलवी तो नहीं है। एक वाबी के नजदीक ये क्या हो रहा है? मूसा के पास, कभी ईसा के पास। मुश्किल में अल्लाह को पुकारा, मुश्किल में कोई मुश्किल कुछ है नहीं, मुश्किल में ना अली मुश्किल कुछ है, ना गौस मुश्किल कुछ है, ना अली अजमेरी दाता मुश्किल कुछ है। ए मूसा अल्लाह, ईसा पागल है, नूह पागल है, इब्राहिम पागल है, तो क्यों जाओगे? और दसो जी, सारे नबियों को फिर पढ़ा के आखिर में किनके पास पहुंचे? ईसा पास। रल के बोलो, हाथ खड़ा करके कैसे पहुंचे? असल में वो जेल में तो नहीं है ना, वो नबी है। असल में वो जेल में तो नहीं है ना, वो नबी है। अल्लाह के क्या है? नबी है। हजूर फरमाते हैं फिर वो ईसा कहेंगे, ईसा जोर से बोलो सल्लल्लाहु, और वहां ये खुद अल्लाह ले पासे मुंह नहीं करेंगे। कितना प्यारा शिर्क है जो सारी मिलकर करेंगे। वहाँ ये सारे अल्लाह की तरफ मुंह नहीं करेंगे। अब कितना अच्छा शिर्क है, कितना प्यारा शिर्क है कि जो सारे मिलकर करेंगे। प्यारे बच्चों, जो कुछ करना था कर लो, अब्बू आ रहे हैं। छोटा सा पीर आया हुआ है आजकल, उसका नाम ही मेरा ख्याल है छोटा पीर के नाम से मशहूर किया हुआ है। तो वो जो बच्चा है उसने भी वो तकरीर रट ली। बस ये बच्चे उसी तरह के हैं, इससे ज्यादा शयातीन बच्चे आम हुआ करते थे जब हमारे उस्ताद हमें कुरान और सुन्नत के खिलाफ तालीमात दिया करते थे, क्योंकि वो भी क्या दिन थे, हम भी एक जिन थे। आज हम द्यों हैं, जिन्नों के भी प्यों हैं। हम भी बरेलवी रहे 31 साल तक। ये सारी शैतनत, ये सारे गलीज अकीदे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को एक्सप्लॉइट करके शिरकी अकीदे उम्मत को सिखाना, और फिर उसे रंग ये देना कि जो इन अकीदों को नहीं मानेगा वो गुस्ताखे रसूल होगा। और ये कौन सा फिरका बातें कर रहा है कि जिनके अपने बुजुर्गों का ये हाल है। ये बगदादी साहब अक्सर बायजीद बुस्तामी का जिक्र करते हैं, तो हम इनसे पूछते हैं कि तुम हमें शफात रसूल का अकीदा समझाओगे? जालिमों, तुम्हारे बुजुर्गों का तो ये हाल था कि तज़किरतुल औलिया के अंदर शेख फरीदुद्दीन अत्तार ने बायजीद बुस्तामी के हवाले से उनके चैप्टर में एंड पे जाके लिखा कि बायजीद बुस्तामी से किसी ने पूछा कि बताइए क़यामत वाले दिन लोग किसके झंडे के नीचे होंगे?
تو جواب میں ان کے بایزید بستامی نے کہا کہ میں قسمیاں کہتا ہوں کہ محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. اور اس بکواس پہ وہ رکا نہیں ہے, اس نے مزید جرت کی اور پھر وہ کہتا ہے لوائی اعظم من لوائی محمد, میرا جھنڈا تو محمد کے جھنڈے سے بھی بڑا ہوگا والعیاذ باللہ تعالی. اب یہ لوگ جھوٹا دفاع کرتے ہوئے کہتے ہیں نہیں وہ خود نہیں بول رہے تھے, ان کے منہ سے اللہ بول رہا تھا. ظالموں, اللہ کا جھنڈا لواء الحمد تو امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھوں میں ہوگا. یہ کون سا جھنڈا ہے جو بایزید نے اٹھایا ہوا ہے؟ میں بتاتا ہوں, یہ اللہ ہی کا جھنڈا ہوگا, لیکن یہ اللہ کا وہ جھنڈا ہے جو اللہ نے مجرمین کے لیے رکھا ہوا ہے, جو بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ قیامت والے دن ہر خائن اور غدار کے لیے میدان محشر میں ایک جھنڈا اٹھایا جائے گا اور اس کے نیچے وہ خائن آگے کھڑا ہوگا اور بتایا جائے گا کہ یہ غدار ہے. ان کے بزرگوں نے رسول اللہ کے ساتھ غداری کی ہے, ان کے پاس بھی جھنڈے ہوں گے, غداری کے جھنڈے ہوں گے. لواء الحمد تمہارے بزرگوں کے ہاتھ میں نہیں ہونا. تو جن کے بزرگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقیدہ شفاعت کے اوپر ڈاکہ مارے, وہ ہمیں سمجھا رہے ہیں کہ جی انجینئر صاحب جو ہیں وہ شفاعت رسول کے عقیدے کو نہیں مانتے. واہ واہ واہ, پہلے اپنے گھر والوں کی خبر لو بھائی. تمہارے عقیدے جو ہیں وہ گستاخانہ ہے, تمہارے بزرگوں کے عقیدے گستاخانہ ہے, اور آج تک تم لوگ ان کو چھاپ رہے ہو. اور یہ جو ہے نا انٹرنیشنل بابا ہے فرید الدین عطار, تذکرۃ الاولیاء کتاب, یہ دنیا میں جتنے قصہ کہانیاں آپ کو سننے میں ملتی ہیں نا, خواہ وہ مصباحی صاحب سنا رہے ہوں, الیاس قادری صاحب سنا رہے ہوں, ثاقب رضا مصطفی صاحب سنا رہے ہوں, یا یہ جمال الدین قادری صاحب سنا رہے ہوں, یہ ساری کہانیوں کا جو انوینٹر ہے نا وہ فرید الدین عطار ہے. آج سے آلموسٹ کوئی 800 سال پہلے وہ فوت ہوا. فوت کیا ہوا, 627 ہجری میں منگولوں کے ہاتھوں قتل ہو گیا, اور نگاہ مار کے منگولوں کو غائب نہیں کر سکا. اور آج ان منگولوں کی اولاد انجینئر محمد علی مرزا, اس کو اللہ تعالیٰ نے اسلام کی دولت سے مشرف کر کے ان بابوں کے اوپر مسلط کیا ہے, اور یہ سارے کے سارے بابے فیل ہیں. میرا ایک نعرہ انہیں لے ڈوبا ہے, میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. بایزید بستامی کے ماننے والے, یزید ابے دے منڈے والے, جو یہ بکواس کرتا تھا, بھونکتا تھا کہ قیامت والے دن محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے اور میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بھی بڑا ہوگا. اب یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ لوگ اس بات کو مانتے ہیں, یہ انکاری نہیں ہے. ابھی فتویٰ صرف مفتی منیر صاحب نے چشتی رسول کے اوپر دیا ہے. ہاں, ابھی بہت سا کام باقی ہے. ان عبارتوں پہ کوئی فتوی نہیں ہے, ان کی تعویل کرتے ہیں شطحیات کے نام کے اوپر, اور پتہ نہیں کیا کچھ باتیں کرتے ہیں. خیر, میں اس کو کافی دفعہ ٹاپک میں ڈسکس کر چکا ہوں, آج میرا وہ ٹاپک نہیں ہے. آج جو ٹاپک ہے وہ جو بغدادی صاحب ہے, یا وہ جو چھوٹا پیر, اس نے چند ایک جملے ان سے رٹ کے تو بیان کیے ہیں, اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاتھ کوئی ایسی حدیث لگ گئی ہے بخاری و مسلم کی کہ جس کے ذریعے ہم اپنے من گھڑت عقائد کی ترویج کر سکیں گے. تم لوگوں کا کیا لینا دینا؟ بابوں کے ماننے والے لوگ قرآن و سنت کبھی کھول کے تم لوگوں نے پڑھا نہیں ہے, اور آج حدیث شفاعت سنا کے ہمیں بتا رہے ہو کہ قیامت والے دن سب کے سب لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں حاضر ہوں گے. اور تم تو وہ ہو کہ کہتے ہو کہ ہمیں عبد القادر جیلانی آ کے بچائیں گے. اسی بغدادی نے کہا تھا نا, چھڑ دو وچ عبد القادر پہ گیا جے. عبد القادر دیا میں گلاں سناواں اپنے بابے دیاں تے تمہارے پٹھا کر کر ماراں. میں تو اللہ دی قسم ڈردا ہاں, جڑیاں گلاں بابے غوث پاک نے فرمائیاں. آپ دا ایک مرید ہو گیا فوت, ہن سنو, فرماتے ایک بندہ فوت ہو گیا تو اس کی قبر میں جب فرشتے اس کو عذاب دینے لگے نا گر سے, تو بابا انہیں چلے گئے قبر. اور مرزا جیلمی بولے گا, وہ جی غوث پاک کہاں سے چلے گئے؟ ایک کتے دے دماغ میں جو پاؤنک تو سوا ککھ نہیں آؤں, کتے دے دماغ میں جو پاؤنک تو سوا ککھ نہیں آؤں, ککھ نہیں آؤں کہ کیسے یہ قبر سے نکلے گئے. بابے اور فرمانے نا بھائی وہ مرید تھا میرا غوث پاک, تو میں نے اپنے رب سے کہا
परवरदिगारा निस्बत मेरी है, इन्हू छड़ दे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया एक गल बड़ी लंबी है, मैं विचों हज़फ कर रहा। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फरिश्तियों हट जाओ पीछे, अब्दुल कादिर विच पै गए। हाँ, दूसरी तरफ यही आपको वो हदीस शफाअत सुना रहा है कि उस दिन आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम कुछ काम नहीं आएंगे। भाई जिस दिन अंबिया का ये हाल है कि वो नफसी नफसी कह रहे हैं, तो वहां अब्दुल कादिर जिलानी कैसे बीच में पढ़ सकता है? अंबिया के जैसा है ही कोई नहीं, तेरा अब्दुल कादिर जिलानी तो शाही कोई नहीं। कहते बाबे तो शाही कोई नहीं। जी जी, बाबे तो शाही कोई नहीं अंबिया के मुकाबले पे।